बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वश्शम्सि वदुहाहा वल्क़मरि इज़ा तलाहा वन्नहारि इज़ा जल्लाहा वल्लैलि इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा वल्अर्दि वमा तहाहा वनफ्सिन वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा वतक़वाहा क़द अफ़लह मन ज़क्काहा वक़द ख़ाब मन दस्साहा कज़्ज़बत समूद बितग़वाहा इज़ इंबअस अशक़ाहा फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाहि नाक़तल्लाहि वसुक़याहा फ़कज़्ज़बूहु फ़अक़रूहा फ़दमदम अलैहिम रब्बुहुम बिज़ंबिहिम फ़सव्वाहा वला यख़ाफ़ु उक़बाहा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। सूरज और उसकी धूप की कसम और चाँद की कसम जब वो उसके पीछे आता है, और दिन की कसम जबकि वो सूरज को नुमायाँ कर देता है, और रात की कसम जब वो सूरज को ढांक लेती है, और आसमान और उस ज़ात की कसम जिसने उसे कायम किया, और ज़मीन की और उस ज़ात की कसम जिसने उसे बिछाया, और नफ्से इंसानी की और उस ज़ात की कसम जिसने उसे हमवार किया, फिर उसकी बदी और उसकी परहेजगारी उस पर इल्हाम कर दी। यकीनन फलाह पा गया वो जिसने नफ्स का तज़किया किया, और ना मुराद हुआ वो जिसने उसको दबा लिया। समूद ने अपनी सरकशी की बिना पर झुटलाया जब उस कौम का सबसे ज़्यादा शक्की आदमी बिफर कर उठा, तो अल्लाह के रसूल ने उन लोगों से कहा कि खबरदार, अल्लाह की ऊँटनी को हाथ ना लगाना और उसका पानी पीने से माने होना। मगर उन्होंने उसकी बात को झूठा करार दिया और ऊँटनी को मार डाला। आखिरकार उनके गुनाह की पादाश में उनके रब ने उन पर ऐसी आफत तोड़ी कि एक साथ सबको पैबंदे खाक कर दिया, और उसे अपने इस फेल के किसी बुरे नतीजे का कोई खौफ नहीं है। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मेरी प्यारी बहनों, आपने सूरा शम्स मुलाहिज़ा फरमाई। ये जो सूरा शम्स है, ये इसका अंदाज़े बयान जो इसका मज़मून है, इससे मालूम होता है कि ये मक्का मुअज़्ज़मा की इब्तिदाई दौर में नाजिल हुई है। इसका नुज़ूल उस ज़माने में हुआ जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत खूब ज़ोर पकड़ चुकी थी। इसका जो मौजू है वो है नेकी और बदी में फ़र्क समझाना, और उन लोगों को बुरे अंजाम से डराना जो इस फ़र्क को समझने से इनकार और बदी की राह पर चलने पर इसरार करते हैं। प्यारी बहनों, मज़मून के लिहाज से ये जो सूरह मुबारका है, ये 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। इसका पहला हिस्सा सूरत के आगाज़ से शुरू होकर आयत नंबर 10 पर ख़त्म होता है, और इसका दूसरा हिस्सा 11 से आखिर तक चलता है, यानी कि 15 आयत तक चलता है। इसकी पहली जो हिस्सा है, यानी कि पहली जो 10 आयत हैं, उनमें 3 बातें समझाई गई हैं। एक ये कि जिस तरह सूरज और चाँद, दिन और रात, ज़मीन और आसमान एक दूसरे से मुख्तलिफ और अपने आसार व नताइज में मुतज़ाद हैं, इसी तरह नेकी और बदी भी एक दूसरे से मुख्तलिफ और अपने आसार व नताइज में मुतज़ाद हैं। प्यारी बहनों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसकी पहली आयत में कसम खाई, फरमाया वश्शम्सी वदुहाहा, सूरज और उसके धूप की कसम। अब ये देखा जाए तो दुहा का जो लफ्ज़ है, असल में ये इस्तेमाल किया गया है, और सूरज की रोशनी जो है, इसकी हरारत यानी कि वो दोनों पर दलालत करता है।
عربی زبان میں اس کے معروف یعنی کہ جو معنی لیا جاتا ہے وہ چاشت کا وقت لیا جاتا ہے، جب سورج طلوع ہونے کے بعد خاصا یعنی کہ بلند ہو جاتا ہے، روشن ہو جاتا ہے، اور جب چڑھتا ہے تو خوب یعنی کہ اس کی روشنی پھیل جاتی ہے، اور اس کے یعنی کہ ساتھ حرارت بھی پیدا ہوتی ہے، انسان کو گرمی محسوس کرنے لگتا ہے، اس کی حرارت کو انسان یعنی کہ محسوس کرتا ہے، اس کی گرمی کی شدت کو، اس کی روشنی کو محسوس کرتا ہے کہ اس کی آنکھیں چندھیا جاتی ہیں، وہ سورج کو دیکھنا چاہے تو وہ دیکھ نہیں سکتا۔ جب سورج صبح کے ٹائم میں طلوع ہو رہا ہوتا ہے تو اس کی پوزیشن اور ہوتی ہے، لیکن جب وہ خوب نکل آتا ہے، اپنے پورے عروج پہ ہوتا ہے، تو اس وقت کو ضحیٰ کہا گیا ہے۔ اس لیے یہاں پر والشمس وضحاہا، ضحیٰ کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے، جس کا مفہوم ہے کہ روشنی یا اس کی بدولت نکلنے والے دن کی بجائے اس کی دھوپ، یہ ہے اس کا معنی۔ یعنی کہ سورج اور اس کے دھوپ کی قسم اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں قسم کھاتا ہوں۔ اب دیکھیے اللہ تعالیٰ کا یہ قاعدہ ہے، میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ جن حقائق کو وہ انسان کے ذہن نشین کرنا چاہتا ہے تو کیا کرتا ہے کہ ان کی شہادت میں وہ سامنے کی چند ایسی نمایاں ترین جو نشانیاں ہوتی ہیں، جو چیزیں ہوتی ہیں، وہ پیش کرتا ہے، اور آدمی کو اپنے گرد و پیش کی دنیا میں یا خود اپنے وجود میں انسان کو جو چیزیں نظر آتی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو پیش کرتی ہے۔ اسی قاعدے کے مطابق اللہ تعالیٰ نے اس سورہ مبارکہ میں تقریباً 11 قسمیں کھائی ہیں، تاکہ یہ حقیقت انسان کے ذہن نشین ہو جائے کہ کامیاب انسان وہ ہے جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا اور اسے شرک، نافرمانی اور اخلاقی گراوٹوں سے پاک کیا، اور جس نے نفس کو دبا دیا یعنی اسے گمراہ کیا اور وہ خسارے میں ہے، ناکام اور نامراد ہے۔ اس حقیقت کو واضح کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قسمیں کھائی ہیں۔ فرمایا والشمس وضحاہا، سورج اور اس کے دھوپ کی قسم، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں قسم کھاتا ہوں سورج اور اس کی پھیلی ہوئی روشنی کی، جب یہ دنیا روشن ہو جاتی ہے اور اندھیرا چھٹ جاتا ہے۔ پھر فرمایا والقمر اذا تلاہا، چاند کی قسم جب وہ اس کے پیچھے آتا ہے۔ آپ دیکھیے جب سورج یعنی کہ غروب ہو جاتا ہے اور چاند طلوع ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اب اپنی روشنی کو بکھیرنے لگتا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی والنہار اذا جلاہا، دن کی قسم جب وہ سورج کو روشن کر دیتا ہے، یعنی دن کے وقت سورج پوری روشنی کے ساتھ جلوہ گر ہوتا ہے اور تمام چیزوں کو نمایاں کرتا ہے۔ رات کی قسم جب وہ اسے ڈھانپ لیتی ہے۔ اب دیکھیے جب رات آتی ہے تو سورج چھپ جاتا ہے اور اس کی روشنی رات پر غالب آتی ہے۔ آپ دیکھیے سورج جب اتنا چمک رہا ہوتا ہے پورے آب و تاب کے ساتھ اور پھر ایک دم اتنا غائب ہو جاتا ہے کہ پھر رات کا اندھیرا ہی چھا جاتا ہے، سورج بالکل غروب ہو جاتا ہے اور غائب ہو جاتا ہے۔ ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے کوئی دن آیا ہی نہیں تھا، دن تھا ہی نہیں۔ یہ کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، یہ کون ہے یہ تمام جو نظام چلا رہا ہے۔ آپ دیکھیے رات کی قسم کھائی کہ جب وہ مکمل طور پہ سورج کی روشنی جس میں غائب ہو جاتی ہے، اور اس کیفیت کو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ رات سورج کو ڈھانپ لیتی ہے، کیونکہ رات کی اصل حقیقت سورج کا افق سے نیچے اتر جانا ہے، جس کی وجہ سے اس کی روشنی زمین کے اس حصے تک نہیں پہنچ سکتی جہاں رات طاری ہوتی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا آسمان کی قسم والسماء وما بناہا، آسمان کی قسم جس نے اسے بنایا یعنی چھت کی طرح اسے کھڑا کیا۔ آپ دیکھ لیجئے کہیں بھی آسمان کا کنارہ نظر نہیں آتا، کہیں اگر دیکھیں غور کریں آسمان کی طرف دیکھتے چلے کہیں کوئی ایسے جوڑ، کوئی ٹوٹ پھوٹ، کوئی اونچ نیچ نظر نہیں آتی۔ کتنا ہموار ہے اور کس طریقے سے قائم ہے، جہاں پر سورج بھی طلوع ہو رہا ہے اور پھر سورج غروب بھی ہو رہا ہے، ہوائیں بھی چل رہی ہیں، بارشیں بھی آ رہی ہیں، زلزلے بھی، سب پتہ نہیں کیا کیا سسٹم ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کا، سبحان اللہ، کس طریقے سے یہ نظام چل رہا ہے۔ اور آسمان کی طرف دیکھیں تو آسمان کا کوئی کنارہ ہمیں نظر نہیں آتا، کوئی اونچ نیچ نظر نہیں آتی، کسی قسم کا کوئی ایسا شگاف اس میں نظر نہیں آتا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی اپنی اس تخلیق کی قسم کھائی ہے کہ آسمان کی قسم اور جس نے اسے بنایا یعنی چھت کی طرح اسے کھڑا کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی عظمت اللہ تعالیٰ نے اپنی عظمت اور قدرت کی شہادت دی ہے کہ اس نے ستونوں کے بغیر
नीला आसमान मजबूती से पैदा फरमाया। साइमा अपना माइक म्यूट कीजिए। फिर फरमाया वल अर्दी वमा तहाहा, जमीन की कसम और जिसने उसे बिछाया, यानी जमीन को इस तरह फैला दिया कि वो मखलूक की बूदोबाश रहन सहन के काबिल बन जाए, उन्हें खाने को रिज्क भी फराहम होता है और रहाइश के तौर पर काम भी आती है। अगर हम ज़मीन पर गौर करें, ये कितना, यानी कि तरह तरह के उसके अंदर से ख़जाने निकलते हैं, उस पर हम रहाइश पजीर भी हैं, चलते फिरते भी हैं, हर तरह की नेकी बदी भी करते हैं। और देखिए कि उसके अंदर से कैसे कैसी सब्जियां, कैसे कैसे फल निकलते हैं, कैसे कैसे अनाज निकलते हैं, कैसे कैसे खजाने हैं। ये पेट्रोल है, ये तेल है, ये सोना, ये चांदी, ये जवाहरात, ये तमाम, ये सब कहाँ से निकल रहा है? अगर ज़मीन पर गौर किया जाए, कभी हमने अल्लाह की कायनात पर गौर नहीं किया, इसलिए हम नाशुक्र हैं। अगर हम अल्लाह ताला की कायनात पर गौर करें, उसके यानी कि कायनात को देखें, उसकी नेमतों को समझें, उसकी कदरदानी तभी करेंगे। जब हम इन नेमतों पर गौर ही नहीं करते तो हम उसके कदरदान भी कैसे हो सकते हैं? तमाम कस्में खाकर अल्लाह ताला ने जो बात समझाना चाहिए है हमको, हमें, इंसानों को, जानवरों को, हैवानों को नहीं, वो बात क्या है? वो बात है व नफ्सिम व मा सव्वाहा फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा। बहुत खूबसूरत आयतें, बहुत मीनिंगफुल आयतें, समझने वाली आयतें, अमल करने वाली आयतें। यानी कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि नफ्से इंसानी की, यानी कसम खाई अल्लाह ने इस नफ्स की, कि नफ्से इंसानी की कसम, उस ज़ात की कसम जिसने उसे हमवार किया, बराबर किया, फिर उसकी बदी और उसकी परहेजगारी उस पर इल्हाम कर दी। अब यहाँ पर हमवार करने से, जो सवाहा का लफ्ज़ उसको बराबर कर दिया, हमवार करने से जो मुराद है वो है कि उसको ऐसा जिस्म अता किया जो अपने कामते रास्त, अपने हाथ पाँव, अपने दिमाग के एतबार से इंसान किसी ज़िंदगी बसर करने के लिए मौजू तरीन है। उसको देखने, सुनने, छूने, चखने, सूंघने के ऐसे हवास अता किए हैं जो अपने तनासुब और अपनी खसूसियात की बिना पर उसके लिए बेहतरीन हैं। आप नोट कीजिए, ये कानों की समात, ये आंखों की बसारत, ये सूंघने की का जो अमल है, ये सोचने समझने की अच्छी अच्छाई और बुराई की जो सलाहियत है, ये हमारा उठना बैठना, खाना पीना, सोना जागना, चलना फिरना, ये तमाम हमारे अज़ा जो वर्क कर रहे हैं। अगर हम पहले अल्लाह ताला की ज़ात ने अपनी कायनात पर गौर व फिक्र की दावत दी, ये चाँद सूरज का निज़ाम, ये ज़मीनों आसमान का निज़ाम, इनकी कसमें खाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नफ्से इंसानी की कसम खाई कि इंसान तू गौर कर, तू देख कि ये तमाम जो तेरे अंदर चीज़ें मैंने पैदा की हैं, ये देख ज़रा ये कितनी इस तनासुब के साथ और कितनी खसूसियात के साथ पैदा की हैं। और इसके लिए बेहतरीन ज़रिया क्या है? अगर हम इल्म हासिल करें, एक एक चीज़ पर गौर करें, फ़िक्र करें, ऐसी ज़हनी क़ुव्वतें अल्लाह ताला ने अता की हैं कि जिनकी बदौलत वो दुनिया में उस काम के काबिल हो जो इंसान के करने का है। करने का काम क्या है? अल्लाह ताला की इबादत, उसकी फरमा बरदारी, उसके अहकामात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारना, उसके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन को समझना, उसकी अताअत करना, हक को जानना और बुराई को छोड़ देना। अल्लाह ताला ने देख लीजिए कि इंसान के अंदर जो है किस तरीके से कुव्वत अक्ल व फ़िक्र, कुव्वत इस्तदलाल, कुव्वत ख़याल, कुव्वत हाफिज़ा, कुव्वत तमीज़, कुव्वत फ़ैसला, कुव्वत इरादी और ऐसी तमाम ज़हनी कुव्वतें अल्लाह पाक ने अता की हैं जिसकी बदौलत वो दुनिया में उस काम के काबिल हुआ जो इंसान के करने के हैं। वो काम जो उसको करने चाहिए वो इस काबिल किया अल्लाह ताला की ज़ात ने। और इसके अलावा देखा जाए तो हमवार करने में ये भी मफ़हूम शामिल है कि उसे पैदाइशी गुनाहगार
اور جبلی بدماش بنا کر اللہ نے پیدا نہیں کیا. وہ پیدائشی گناہگار نہیں ہے، بلکہ راہ راست اور سیدھی فطرت پر پیدا کیا ہے، اور اس کی ساخت میں کوئی خلقی کجی اللہ پاک نے نہیں رکھی، اور وہ سیدھی راہ اختیار کرنا چاہے تو خود کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ روم میں ارشاد فرمایا فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا. بہت ہی غور طلب آیت ہے. اللہ پاک نے فرمایا قائم ہو جاؤ اس فطرت پر جس پر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی فطرت پر پیدا کیا ہے، فطرت اللہ. اللہ پاک حکم بھی دے رہا ہے کہ تم اس فطرت پر قائم ہو جاؤ. اور اسی بات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ کوئی بچہ ایسا نہیں ہے جو فطرت کے سوا کسی اور چیز پر پیدا ہوتا ہو، پھر اس کے ماں باپ اسے یہودی یا نصرانی یا مجوسی بنا دیتے ہیں. یعنی کہ ایسا ہی ہے. آپ نے مثال دی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مثال دی کہ جانور کے پیٹ سے پورے کا پورا صحیح سالم بچہ پیدا ہوتا ہے. کیا تم نے کبھی دیکھا ہے کہ اس کا کان کٹا ہوا ہو؟ یہ بخاری شریف میں حدیث ہے، بخاری شریف میں بھی ہے، مسلم شریف میں بھی ہے یہ حدیث مبارک، کہ جانور کے پیٹ سے جو بچہ پیدا ہوتا ہے وہ پورا پورا صحیح سالم پیدا ہوتا ہے، اس کے کبھی کان کٹے ہوئے نہیں ہوتے. یعنی یہ مشرکین ہیں جو بعد میں اپنے اوہام و جہلیت کی بنا پر جانوروں کے کان کاٹ دیتے ہیں.